अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं गुलिस्तान न्यूज़ चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान राही निसार। हमेशा हमारे साथ लाइव में कोई ना कोई मेहमान होता है, तो आज जिसको आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हो ये किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। प्रेसिडेंट म्युनिसिपल कमेटी पटन प्रतपाल सिंह ओबराय जी है। क्योंकि बहुत सारे इस वक्त मुश्किलात है म्युनिसिपल कमेटियों में। अगर हम पटन म्युनिसिपल कमेटी की बात करें, जो सफाई का अभियान इस वक्त चल रहा है, यानी कि हम ये कहेंगे कि माई टाउन माई प्राइड का प्रोग्राम एक साइड में, दूसरी साइड में यहाँ पे सफाई जो अभियान का प्रोग्राम चल रहा है बहुत जोर से चल रहा है। और अगर हम पटन म्युनिसिपल कमेटी की बात करें, यहाँ पे भी बड़े पैमाने पर यह प्रोग्राम चल रहा है। मगर जमीनी सतह पे इसके हकाइक क्या है, क्या सफाइयाँ होती है, क्या जो सफाई करने वाले हैं इनको किन किन मुश्किलातों का सामना करना पड़ता है, उस पर भी बात करेंगे। और बहुत सारे लोग यहाँ पे सवाल कर रहे हैं कि अगर सफाई का अभियान अभी चल रहा है तो जमीनी सतह पे नजर नहीं आ रहा है। इस सब पे बात करने के लिए आज हमारे साथ है म्युनिसिपल कमेटी के चेयरमैन प्रतपाल सिंह ओबराय जी। सर, आपका खैर मकदम है गुलिस्तान न्यूज में। पहला सवाल मेरा यही रहेगा कि जो सफाई का अभियान अभी चल रहा है, तो अवेयरनेस देते हैं, उसके साथ साथ हम सफाई भी करते हैं। जमीनी सतह पर लोग कहते हैं कि अच्छे तरीके से हमें ये दिखने को नहीं मिलता है, तो क्या वजूहत है? देखिए निसार साहब, पहले तो मैं सबसे गुलिस्तान न्यूज़ का बहुत शुक्रगुजार हूँ, जो बार बार मेरे टाइम पे हर वक्त मेरे साथ पूरी कोऑपरेशन करते हैं और लोगों की जो दुख तकलीफें हैं वो मेरे को बताते रहते हैं। सफाई अभियान का हमने आज से शुरू किया है। ये 28 तारीख से शुरू है, 6 तारीख तक लगातार है। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से चल रहा है। इसमें माई टाउन माई प्राइड का प्रोग्राम भी है। हम पूरी मशक्कत से सुबह 7 बजे से मैं निकला हूँ अपने आदमियों को साथ लेके। हम पूरे हर किसी वार्ड में सफाई कर रहे हैं और हमारा जो ये सफाई अभियान है ये जोर से चल रहा है, अच्छी तरह से चल रहा है। लेकिन टाउन के पूरी तरह से कोऑपरेट नहीं करते हैं। इनको हमने बार बार कहा है कि प्लास्टिक यूज पहले तो बिल्कुल करना ही नहीं है। अब कभी कभी कुछ हो भी जाए तो इसका अलग रखिए। आप जो गीला है, जो बाकी कूड़ा करकट वगैरह निकलता है, ड्राई को अलग रखिए, वेट को अलग रखिए। हमारी गाड़ियां आएंगी, हमारे एम्प्लॉइज आएंगे, वो खुद उठा के ले जाएंगे। लेकिन लोग पूरी तरह से कोऑपरेट नहीं कर रहे हैं। लोगों से मैं यही अपील करता हूं कि मेरे जो भी एम्प्लॉइज हैं आप उनसे पूरी तरह से कोऑपरेट करिए। कोई किसी को परेशानी तकलीफ हो, मेरे नंबर दिए गए हैं, मेरे को फोन करिए, मैं खुद आऊंगा हर किसी वार्ड में। लेकिन लोगों से अपील करता हूं कि पूरी तरह से कोऑपरेशन करिए। हाली जी, पहले मैं आपको यहाँ पे मुबारकबाद देना चाहूंगा, क्योंकि जब भी मीडिया ने आपके कोई मुतल्लिक कोई न्यूज चलाई या हमने जब भी आप पे कोई सवाल किया तो आपने डट के बोला कि हाँ सही है। यानी कि हम ये कहेंगे कि किसी से पूछते हैं कि आप किसी जगह गलत हो, वो बोलता है नहीं मैं गलत नहीं हूँ। और आप ऐसी एक शख्सियत है, जब भी मैंने आपसे कुछ कहा तो आपने कहा कि नहीं हम गलत है, इसको ठीक करेंगे। मुझे बताइए कि सफाई के बारे में जो मैंने कहा, कूड़ा करकट आपका जो यहाँ से उठता है, तो इसके लिए आपके पास यहाँ पे बाज़ाब्ता फंडिंग आई थी कि इस पे आप एक वो डंपिंग साइट मुकर्रर करो, फिर वहाँ पे वो मशीनरी लगेगी जो वहाँ पे इस वक्त हम देख रहे हैं कुंजर में काम चल रहा है। तो पटन में अभी तक क्यों नहीं हो रहा है? हमारे साथ देखिए, जो हमारी ऑलरेडी 60-70 साल से पुरानी डंपिंग साइट चल रही थी वो अब फिल अप हो गई है। वो मुश्किल से, मेरे ख्याल में इस साल हमें मुश्किल से उसमें बराबरी होगी। अब हमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने और ये हमारे गवर्नर साहब ने हमारे स्टेट लैंड दी थी 15 कनाल यहाँ पे, जो कि पटन के नाम पे है। लेकिन उन पर भी रेवेन्यू डिपार्टमेंट ने पूरी तरह से हमारे साथ कागज बन गए, सबको पेपर्स बने। फिर जब हम वहाँ गए, कब्जा हमें दे दिया, हमारे एसडीएम साहब, तहसीलदार साहब ने कब्जा दिया। जो ही हमने उनके पेड़ वेट काटे, बिल्कुल किया तो उन्होंने, जब हम ठेकेदार को लेके गए वहाँ हमें लगभग 2 करोड़ की पेमेंट आ गई थी। उसके ऊपर हमने सेग्रीगेशन प्लांट एक बनाना था, जो कि ये कूड़ा करकट बिल्कुल जमा नहीं करता, प्लास्टिक अलग कर देते, वो मशीन ही ऐसी है। और जो वेट था उसकी खाद वहीं पे बन जाती, जो कि हमारी जमीनों को काम में आती। हमारा कोई नुकसान नहीं था। पता नहीं लोगों को क्या आ गया, वहाँ कुछ लेडीज निकल गई, वो उन्होंने वहाँ हल्ला गुल्ला कर दिया। और ठेकेदार जब जेसीबी लेके वहाँ काम लगाने के लिए गया, उन्होंने काम बंद कर दिया। आपको नहीं लगता है कि जब मैंने देखा कि टेंडर भी इस पे निकली थी, 2 करोड़ रुपए की टेंडर थी इस पे, सेग्रीगेशन प्लांट पे पैसे आते हैं, फिर जमीनी सतह पे जब खर्च नहीं होते तो या तो लैप्स होते या तो हमें फिर ये कहते हैं कि हमें यहाँ पे काम करना नहीं आया। तो क्या मानूं मैं ये मानूं कि काम करना नहीं आया, या ये मैं मानूं कि नहीं भाई की मिस्टेक थी, मिस्टेक की वजह से अब ये 2 करोड़ जाया है? ये मेरी बदकिस्मती है। पैसा आता है हमें,
یہ 2 سال سے پیسہ آیا ہوا ہے. جو بھی پیسہ آتا ہے جس جگہ میں کوئی کام لگانے جاتا ہوں کچھ نہ کچھ پرابلم آ جاتی ہے. اب چلو میں پوری وہ ان کے ساتھ کچھ سے کر کے کوآپریشن کر کے کچھ کرتا تھا, لیکن ابھی میں جو ہماری بارہمولہ میں ڈی سی میم بیٹھی ہے, میں ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہمارا یہ پیسہ کہیں لیپس نہ ہو جائے. یہ پٹن کو نقصان ہے, پٹن کے لوگوں کو نقصان ہے. اس کے لیے کچھ کریے, اور ہمیں جو بھی اگر وہاں پہ نہیں تو کسی دوسری جگہ میں ہمیں شفٹ کروا کے یہ ڈمپنگ کے لیے دیجیے. اور یہاں پہ اگر ہم دیکھتے ہیں کہ اسٹریٹ لینڈ جو ہوتی ہے گورنمنٹ کی لینڈ ہوتی ہے, اس پہ پھر ہم یہ کہیں گے کہ اس پہ آپ کہتے ہو کہ نہیں کام کرنے نہیں دیتے. یہاں سے تو کہتے ہیں ہم کہ اسٹریٹ لینڈ خالی گورنمنٹ بلڈنگوں کے لیے ہم یوز کر سکتے ہیں, یا کہیں پہ ہم یہ کہیں گے کہ لوگوں کی فیسلٹیز کے لیے دیتی ہے. یہ بھی ایک فیسلٹی تھی لوگوں کے لیے, پھر کیا پرابلم ہے؟ یہ پرابلم یہی ہے کہ برن کے کچھ لوگ, زیادہ نہیں, کچھ لوگوں نے یہ پروپیگنڈا بنا کے کچھ سیاست بیچ میں لا کے میرے کو پریشان کرنے کے لیے انہوں نے یہ شروع کر دیا ہے. اگر ہمارا جو ایڈمنسٹریشن ہے پوری طرح سے کوآپریٹ کرے گا, یہ زمین کسی کی ہے نہیں, یہ اسٹیٹ لینڈ ہے, یہ 230 کنال ہے. اس پر میں نے برن والوں کو یہ بھی بولا کہ ہمیں ڈاک بنگلو کے لیے بھی پیسہ آ رہا ہے, ہم اس ڈاک بنگلو بھی وہیں کریں گے. ہمارے فلیٹس کے لیے پیسے آئے ہیں, ہم فلیٹس کو بھی یوٹیلائز کریں گے. آپ کو برن کو بھی ہم کوشش کر رہے ہیں اپنے ٹاؤن میں لانے کی, اور میں ایک گاڑی لگا دوں گا, آپ کا برن بھی روز صفائی کرے گا وہ. اور جو بھی اگر ادھر آدمی کوئی لگے گا, کچھ لگے گا, یہ امپلائی میں آپ ہی کے لگاؤں گا, ادھر نہیں کروں گا. لیکن پتہ نہیں وہ لوگ ابھی کمپرومائز نہیں کر رہے ہیں. چلو پالی جی, اس مسئلے کو ہم یہ کہیں گے کہ ایڈمنسٹریشن کا معاملہ ہے. یہاں پہ جو ہماری ڈی سی میم ہے یا ایس ڈی ایم صاحب یا دوسرے ہمارے بھی جو بھی ذمہ داران ہیں, اس پہ وہ دیکھ لیں گے کیونکہ ایڈمنسٹریشن کا معاملہ ہے. میں کہوں گا کہ جو ابھی ہم نے یہاں پہ ایک نیوز چلائی, اس سے پہلے ہم نے ایک لائیو چلایا اسٹریٹ لائٹس کے بارے میں. بہت سارے کتے ہمیں یہاں پہ دیکھنے کو ملتے ہیں سڑکوں پہ, بہت سارے لوگوں کو کاٹا بھی. نماز کے لیے افراد نکلتے ہیں, صرف لائٹ نہیں ہے. جنازہ پڑھنے کے لیے لوگ جاتے ہیں, لائٹ نہیں ہے. مارکیٹ میں لائٹوں کے بنا یہاں پہ ٹاؤن لگتا ہی نہیں ہے. ہر ایک جگہ پہ لائٹ ہے, اسٹریٹ لائٹ ہے, تو پٹن میں کیوں نہیں؟ اسٹریٹ لائٹس کا ایسے ہے کہ یہ انہوں نے ای ایس ایل والوں کو دیا تھا کوئی کنٹریکٹ, جنہوں نے کہ آ کے یہاں ہماری پوری سروے کی, اور انہوں نے ہمیں بولا 1394 لائٹیں آپ کو آئیں گی, یہ والی سولر لائٹس. لیکن آج تک گورنمنٹ کا پتہ نہیں کیا پرابلم ہے ان کی, وہ ای ایس ایل لائٹیں نہیں آئی. نہیں تو ہم ہر سال اپنے فنڈس میں سے لائٹیں لگواتے تھے. اب میم نے کل آرڈر کچھ نکالا ہے, 2 لائٹیں لگاؤ وارڈ میں. وہ ہو گئے 26 لائٹیں. 26 لائٹوں سے میں کتنے وارڈ کو لگاؤں گا؟ ہمارا راؤنڈ میں 5 کلومیٹر کا ایریا ہے, تو میں کہاں پہنچوں گا؟ یہ خود آپ بھی سوچ سکتے ہو. اور اس کے علاوہ ڈی سی میم سے میں پھر ایک بار یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جو ہماری ڈمپنگ سائٹ اوپر ہے وہ پورے ہونے والی ہے. ہمیں ڈمپنگ کے لیے بہت پرابلم ہے, اس لیے کچھ نہ کچھ کر کے ہمیں ڈمپنگ کا انتظام کریں. نہیں تو 3-4 دن 10 دن تک میرے خیال میں ہم کوڑا کرکٹ سڑکوں پہ پھینکنا شروع کر دیں گے, یا اس کے بعد گھروں سے نکالنا بند کر دیں گے. پھر لوگوں کو جو پریشانی ہوگی اس کو ایڈمنسٹریشن کو خود جواب دینا. آپ کو لگتا ہے پالی جی جب یہاں پہ کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے تو ہم اس کے بعد اس پہ یہاں پہ کام کرتے ہیں, یعنی کہ جب مسئلہ ہو جاتا ہے, اب آپ کہتے ہو کہ ہم صفائی کرنا چھوڑ دیں گے, یعنی کہ جب کوڑا کرکٹ سڑکوں پہ آئے گا اس کے بعد شاید یہاں کی ایڈمنسٹریشن کہے گی کہ ہم اس پہ کچھ کریں گے, اس سے پہلے کیوں نہیں کرتے؟ دیکھیے میں نے ہر جگہ, میں ڈی کام صاحب کے پاس گیا, میں ڈی سی میم کے پاس گیا, ایس ڈی ایم صاحب کے پاس گیا, تحصیلدار صاحب کے پاس گیا. یہ لگ بھگ 3-4 مہینے سے ہمیں الاٹمنٹ ہوئی ہے, اور 3-4 مہینے سے لگاتار میں ان کے پاس جاتا رہا کہ ہمیں وہ پورا ہینڈ اوور کر دیجیے, ہم اپنا کام شروع کریں. جب وہ ہینڈ اوور کیا انہوں نے تو لوگوں نے پریشانی کر دی. ہمیں بولا ایس ڈی ایم صاحب نے, تحصیلدار صاحب نے, میں نے جو وہاں سرپنچ ہے, باقی جو یم زٹ چوانا تم میں نے ان کو بلایا, ان کے ساتھ میں نے بات کیا, آپ لگاؤ کام. پالی جی ہر ایک جگہ پہ مسئلہ ہوتا ہے, مسئلے کا حل ہوتا ہے, ہمیں مسئلے کا حل چاہیے. اگر ایڈمنسٹریشن چاہیے گی تو مسئلے کا حل نکلے گا ایک دم. اگر ایڈمنسٹریشن چاہے گی, ہماری ڈی سی میم چاہے گی, ہمارے ایس ڈی ایم تحصیلدار صاحب چاہیں گے, وہ کون سی چیز ہے وہ مسئلے کا حل نہیں نکالے گی. یہ تو گورنمنٹ کی لینڈ ہے, یہ کسی کے گھر کے ہے نہیں. انہوں نے قبضے کیے تھے, وہاں پہ سفیدے لگائے تھے, جو سفیدے کٹوائے ہم لوگوں نے کٹوائے, پورا ہم نے میدان خالی کر دیا. پتہ نہیں پھر میں کیا سمجھوں, میں سمجھوں کہ انتظار اس چیز کا کر رہے کہ سڑکوں پہ کوڑا کرکٹ جمع ہو, یہاں پہ پھر پرابلم ہو, اس کے بعد کریں گے. اور کیا, یہ تو ہے ہی ضروری. جب ہمیں اوپر ڈمپنگ پوری ہو گئی,
क्योंकि उधर हमारा नाला चल रहा है, नाले के साथ अगर उस नाले में पानी में वो कूड़ा करकट चला गया, हमारे लिए दूसरी परेशानी हो जाएगी। हम इसलिए सफाई करनी बंद कर देंगे, लोग खुद जवाब लेंगे गवर्नमेंट से। लास्ट में, क्योंकि टाइम बहुत हो चुका है, लास्ट में जानना चाहूँगा कि अभी जो हमारी फंड्स जो आते थे वो शायद इस साल लेट आ गए, तो कब तक उम्मीद है, और जो काम जिनका आपने यहाँ पे वर्कर्स का एक लिस्ट बनाया है कि कौन कौन से काम करने, कब तक हो जाएंगे? अभी तक वर्क्स के प्रोग्राम के लिए हमें कोई फंड्स नहीं आए। ये सिर्फ जो पैसा आया है एफसी ग्रांट से आया है, हाउसिंग इसका बिल्डिंगों का, और ये जो हमारे हाउसिंग कम्प्लेक्स बनाने वगैरह, ये एफसी ग्रांट्स में आया। हमारा वर्क्स प्लान के लिए कोई पैसा नहीं आया। तो बिल्कुल ये हमारे साथ यहाँ पे बात करने के लिए थे प्रेसिडेंट म्युनिसिपल कमेटी पटन, जिन्होंने साफ कह दिया शायद एडमिनिस्ट्रेशन उस वक्त का इंतजार अब यहाँ पे कर रही है कि यहाँ पे सड़कों पे कूड़ा करकट कब जमा होगा, कब लोग यहाँ पे एहतिजाज करेंगे, शायद उसके बाद एडमिनिस्ट्रेशन यहाँ पे जागेगी। यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन को चाहिए कि वो जल्द से जल्द इस पे कोई कदम उठाए ताकि यहाँ पे लोगों को मुश्किलातों का सामना ना करना पड़े, क्योंकि एक साइड हम यहाँ पे सफाई का अभियान चला लेते हैं और दूसरी साइड हमारे पास यहाँ पे डंपिंग साइट नहीं है। अगर जो 2 करोड़ रुपए इसके सेग्रीगेशन प्लांट के लिए भी आए थे, बहुत सारी जगहों पे काम स्टार्ट हो गए, पर पटन वो इलाका है जहां पे अभी तक काम स्टार्ट नहीं हुआ। तो हम इस लाइव के माध्यम से यही गुजारिश करना चाहेंगे कि इस मसले को संजीदगी से देखा जाए ताकि ये 2 करोड़ भी हमारे हाथ से ना चले। तो हमें दीजिए इजाजत, आप बने रहे गुलिस्तान न्यूज़ के साथ। खुदा हाफिज।